दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। कामरान साहब सालाना तातीलात पर हैं, लिहाजा आज इस प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मुझ पर हैं। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने साबिक़ सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आइन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई अमल में लाने का ऐलान किया है और इसी हवाले से उन्होंने बाकायदा तौर पर अब मुशावरत भी शुरू कर दी है। वज़ीर आज़म ऑफिस में वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने आज अटॉर्नी जनरल मुनीर मलिक से मुलाकात की और परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी के मुकदमे से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट में 27 जून को जवाब दाखिल करने के मामले पर गौर किया गया। अटॉर्नी जनरल ने वज़ीर आज़म को केस से मुताल्लिक़ तफसील से आगाह किया और 24 जून को सुप्रीम कोर्ट में जमा कराए गए हुकूमती जवाब के बारे में भी बातचीत इसी मुलाकात में की गई। इत्तलात के मुताबिक मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई और इस जुर्म में मुआवनत करने वाले अफराद के खिलाफ मुतवक्के कार्रवाई के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल करने के मामले पर भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ। तर्जुमान वज़ीर आज़म हाउस का कहना है कि मुलाकात में बाज़ आईनी और कानूनी मामलात पर मुशावरत की गई है। दूसरी जानिब स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा है कि परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई में पार्लियामेंट का कोई किरदार नहीं और ये मामला हुकूमत, अदालत और परवेज़ मुशर्रफ का है। सवाल यह है कि हुकूमत की जानिब से 27 जून को क्या जवाब दाखिल किया जा सकता है। नवाज शरीफ हुकूमत के मुशावरती अमल के अगले हिस्सा क्या होगा और इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर इत्तलात और नशरियात जनाब परवेज़ रशीद साहब। बहुत शुक्रिया परवेज़ रशीद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से आज अटॉर्नी जनरल की मुलाकात हुई है। आपको 27 जून को सुप्रीम कोर्ट में साबिक़ सदर परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई शुरू करने के लिए इक़दामात के हवाले से अपना जवाब दाखिल करना है। तो आज इस मुशावरती अमल में कौन से उमूर थे जो ज़ेरे गौर आए, क्या आप इसके बारे में बता सकते हैं? ये आज की मुलाकात जो है उसको हम मखसूस किसी पस मंजर में नहीं देख सकते, क्योंकि अदालतों में अटार्नी जनरल हुकूमत के बहुत से मुकदमात की पैरवी के लिए जाते हैं और उन्हें यकीनन प्राइम मिनिस्टर को ब्रीफ करना होता है उन तमाम हवालों से जो कि कानूनी और आईनी तौर पर अदालतों में पेश होते हैं। जहां तक आपके इस मखसूस सवाल का तल्लक है तो उसमें हुकूमत ने अपनी आईनी और कानूनी जिम्मेदारियां पूरी करनी है और वो लिखा हुआ है, सब कुछ आइन में दर्ज है। पाकिस्तान में कवानीन बने हुए हैं और जो आइन में दर्ज है, जो कवानीन बने हुए हैं, उसके मुताबिक अटार्नी जनरल जो है वो अपना जवाब तहरीर करके अदालत में पेश कर देंगे। जब आप इस चीज पर जो हमारी आईनी जिम्मेदारी है कि कोई भी शख्स आइन को अगर पामाल करता है, आइन की खिलाफ वर्जी करता है, तो उसके खिलाफ हाई ट्रिजन का मुकदमा दर्ज करना हुकूमत के फराइज में शामिल हो जाता है। हम अपने फर्ज के मुताबिक इसकी अदायगी करेंगे। मुकदमा दर्ज करने के बाद आपको स्पेशल ट्रिब्यूनल जो है, इसके लिए एक ट्रिब्यूनल जो है और तफ्तीश के अदारे जो हैं उनके जरिए आगे बढ़ना होगा। क्योंकि ये वफाक के खिलाफ इकदाम है। वफाक का तफ्तीशी अदारा FIA है, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जिसे कहते हैं। यकीनन हम फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के इंतहाई जिम्मेदार, ईमानदार और क्रेडिबल ऑफिसर जो होंगे उनको ये जिम्मेदारी सौंपेंगे ताकि वो इसकी एक ऐसी तफ्तीश करें जिस पर पाकिस्तान के लोग भी एतमाद कर सकें और जिस तफ्तीश को अदालत में ले जाकर मुकदमे को साबित करने में भी मदद मिल सके। तो हुकूमत अपने ये फराइज पूरे करेगी। तो अटॉर्नी जनरल से जो आज मुलाकात हुई है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की, वो इस मामले पर क्या खास मुशावरत की गई है? मैंने आपसे अर्ज किया कि इस मामले में तो कोई मुशावरत की ऐसी, वो तो अटॉर्नी जनरल तो उन्हें ब्रीफ करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में अब मामलात किस नहज पर हैं, कहां पर, और सिर्फ ये एक मुकदमा नहीं है, हुकूमत के बारे में और बहुत सारे मामलात जो हैं जिनकी कानूनी और आईनी
पोजीशंस होती हैं। तो इस मामले पर क्या दीगर सियासी जमातों से मुशावरत की गई है, क्योंकि मामला ऐसा है जो पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा होने जा रहा है और इसमें जिस तरह की बातें सामने आ रही हैं कि आगे चलकर सदर मुशर्रफ के साथ साथ दीगर लोग भी शायद शामिल हो सकते हैं, एक बहुत अहम कौमी नौइयत का मामला है, इसमें क्या दीगर सियासी जमातों को भी शामिल किया जा रहा है मुशावरत में? कल वजीर आजम पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब ने पार्लियामेंट को एतमाद में लिया था और आपने देखा होगा कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, कौमी सियासी जमातें जो हैं, उन्होंने इस मामले में वही जो पाकिस्तान का आइन कहता है और जो पाकिस्तान की आवाज उन्होंने बुलंद की वहां पे, और इस इकदाम के बारे में सबका मुत्तफिका राय एक ही थी, सब एक ही तरह सोच रहे थे और सब ने यही पार्लियामेंट में अपनी तकारीर में इजहार किया कि ये दुरुस्त सिमत में एक कदम है और पाकिस्तान में यही कुछ होना चाहिए और यही कुछ करना चाहिए। परवेज रशीद साहब, ये यकीनन कौमी नौइयत का मामला है और बहुत अहम मामला है, मगर एक सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि पाकिस्तान इस वक्त अनगिनत मसाइल का शिकार है। दहशतगर्दी सर फहरिस्त है, गुर्बत है, महंगाई है, बेरोजगारी है, लोड शेडिंग का मसला है। इन तमाम मसाइल के होते हुए इस मामले को क्यों फौकियत दी गई, इसका क्या जवाब है, जबकि दीगर मसाइल भी बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं? देखिए, हुकूमत को ये तमाम काम करने हैं, हमारी जिम्मेदारियों में शामिल है। हम अपनी आईनी जिम्मेदारियां भी पूरी करें, हम कानूनी जिम्मेदारियां भी पूरी करें, हम लोड शेडिंग के मसले से भी निपटें और आप खुद भी समझते हैं कि हर मामले के लिए अलग-अलग महकमे कायम हैं, हर मामले के लिए अलग-अलग वजीर हैं। अब ख्वाजा आसिफ साहब पानी और बिजली के वजीर हैं, वो अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे और अटार्नी जनरल जो है वो इन मामलों से निपटेंगे। अटार्नी जनरल ने तवानाई के बहरान को नहीं हल करना और ख्वाजा आसिफ साहब ने ये मुकदमा चल के अदालत में नहीं लड़ना, लेकिन दोनों को अपने अपने फराइज पूरे करने हैं और दोनों अपने अपने फराइज पूरे करेंगे। बहुत शुक्रिया जनाब परवेज रशीद साहब। वफाकी वज़ीर इत्तलात, कहना यह था कि जितने भी पाकिस्तान को इस वक्त चैलेंजेस दरपेश हैं, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत उन सब को एक साथ निमटना चाहती है और इसके लिए अलहदा-अलहदा महकमे मौजूद हैं, अलहदा-अलहदा वजारतें मौजूद हैं और सब लोग अपनी अपनी सतह पर काम करेंगे, अपने अपने काम उनको करने हैं और इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सा मामला उठाया जा रहा है। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात ने यह भी कहा कि बिजली का मामला बिजली की वजारत को तय करना है, कानूनी और आइनी मामला अटॉर्नी जनरल को देखने, इसी तरह दीगर जो महकमे और वजारतें उन्होंने अपने अपने मामलात को देखना है। मगर क्या ये वाकई इतना प्रैक्टिकल है? हम इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जनाब अयाज अमीर साहब। अयाज अमीर साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। ये फरमाइए कि नवाज हुकूमत ने, नून लीग की हुकूमत ने सदर मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलाने का ऐलान किया है। आप क्या समझते हैं कि इस ऐलान पर आपकी राय क्या है और इस मामले को पहले उठाने का मकसद क्या नजर आता है? क्यों इस मामले को तरजीह दी जा रही है? क्वेटा में दहशतगर्दी होती है, चलें वो कुछ दिन पहले की बात है। खैबर पख्तूनख्वा में होती है, पीटीआई के लॉ मेकर्स, मेंबर्स प्रोविंशियल असेंबली के, वो मारे जाते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में ऐसा एक वाकया होता है जो हमारा मसक शुदा चेहरा जो है उसको बर्बाद करके रह जाता है। अब शायद बेवकूफ ये समझें कि जो हुकूमत है वो इस पे कुछ मौक़िफ़ देगी कि हमें क्या करना चाहिए, दहशतगर्दी का मसला है, पाकिस्तान के सामने हमें क्या है, क्या करना चाहिए। नेशनल असेंबली में आके बयान क्या दिया जाता है कि जनरल मुशर्रफ के खिलाफ हम जो है आर्टिकल 6 के तहत और हम कानून की पासदारी और हम वो है वो करेंगे। यकीनन सुप्रीम कोर्ट ने उनसे कहा था कि आप बताइए अपना मौक़िफ़ क्या है, लेकिन एक्शन लेना, मौक़िफ़ तैयार करना, बयान करना, वो वफाकी हुकूमत का काम है। आइन के तहत भी ट्रीजन के केसेस हों, बहुत सारी चीजें कह सकते थे। वो कह सकते थे देखिए जी ये बड़ा अहम मसला होगा, इसके जख्म शुदा हम ही हैं, लेकिन मुल्क को दरपेश मसाइल और बहुत है, हम वो करेंगे, तो ये जो लाश है जनरल मुशर्रफ की इससे हम बाद में कर लेंगे। लेकिन नहीं, वहां पे वो एक मौक़िफ़ लिया जाता है, कौमी असेंबली में तालियां बजाई जाती हैं
अपोजिशन पार्टीज भी उस रौ में बह जाती हैं और खुर्शीद शाह कहते हैं कि डिक्टेटर्स की फोटोज जो हैं वो हटा देनी चाहिए कौमी असेंबली से। भाई आप तो इक्तदार में एक दफा नहीं रहे, आप भी 3 बार रहे हैं, तो इतना आपको डिक्टेटर्स की फोटो से चिढ़ था तो तब आप निकाल देते पार्लियामेंट हाउस से। ठीक, अयाज ज़मीर साहब, क्या ये हम समझ सकते हैं कि अगर ये मामला फौरी तौर पर उठा लिया जाता है तो दीगर जो मसाइल हैं वो कहीं पीछे चले जाएंगे, उन पर तवज्जो नहीं दी जाएगी, या वाकई गवर्नमेंट में इतनी इस्तिताअत है कि इस मामले को भी लेकर चले और दीगर मसाइल के हल की तरफ भी जाए? जी, मैं वही आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि दहशत गर्दी के जो वाकयात हो रहे हैं उसने पाकिस्तान को हिला के रख दिया है। आप फरमाइए तो सही ना कि आपका दहशत गर्दी के बारे में मौक़िफ़ क्या है। लश्कर जंगवी जो है क्वेटा में जिम्मेदारी कबूल कर रही है, आप उसका नाम लेने का भी जो है वो तरद्दुद आप नहीं कर सकते, आप कुछ बयान ही नहीं कर सकते। वजीर दाखिला है, यहां की बात करते हैं, वहां की बात करते हैं, लंबी तकरीर के वो बहुत बड़े माहिर हैं, लेकिन इस नुक्ते पे जिसका शायद कौम मुंतज़िर हो कि आप कुछ कहें, उसके बारे में बिल्कुल कुछ नहीं है। तो ये हमेशा हम करते रहे हैं, हमारी तारीख में ये है कि मसाइल और सड़क सामने और, लेकिन एक पगडंडी जो है हम पगडंडी पे चल पड़ते हैं। और इसमें भी आप देख लें कि जब से वो बयान आया उस दिन सारे के सारे टीवी चैनल, सारे तबसरे किस्से कि जी होना चाहिए, नहीं होना चाहिए 3, और ये तो आप देखिए बड़ी कानून की पासदारी करनी है तो 3 नवंबर का ही इकदाम आपकी नजरों के सामने है, 12 अक्टूबर का कोई नहीं है। जो अगर मुशर्रफ ने गुनाह किए थे, कुछ छोटे गुनाह किए थे, कुछ बड़े गुनाह किए थे, जो उम्मुल गुनाह था वो 12 अक्टूबर का था, उसके बारे में कोई जिक्र नहीं है क्योंकि उसके अहाते में बहुत सारे चीजें आती हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस आते हैं, बड़े बड़े लोग आते हैं। और सिर्फ क्या, ये पहला गद्दारी का केस पाकिस्तान की तारीख में हो रहा है। जो शायद आजकल की हुकूमतें हैं उनका सियासी सफर शुरू कहां से हुआ था। तो आपने सियासी सफर की भी बात की, तो अगर ये मामला शुरू होता है तो मामला सिर्फ साबिक सदर मुशर्रफ तक रहेगा या और लोग भी और नाम भी इसमें शामिल हो जाएंगे? लेकिन बात तो ये है कि अगर ये होगा तो जुडिशियल प्रोसेस से होगा। आजकल के माहौल में गुनाह जो है मुशर्रफ ने इतने ना किए हों, बहुत कोहे हिमालय जितने गुनाह किए हों, उसको इस मौजूदा माहौल में फेयर ट्रायल मिल सकती है। और अगर कोई कहे कि देखिए 12 अक्टूबर से आप शुरू हों, और ना सिर्फ 12 अक्टूबर से हों बल्कि उससे आप पहले भी जाएं, और 1977 का जो इकदाम था जिसकी वजह से पाकिस्तान तबाह बर्बाद हो गया, उसको भी अपनी आप लपेट में लाएं, तो कोई करेगा ऐसा? कोई ऐसा कमीशन होगा? देखिए, जो मैच्योर कौमें होती हैं, साउथ अफ्रीका देख लें, साउथ अफ्रीका की तारीख हमसे कहीं ज्यादा तल्ख थी, लेकिन उन्होंने माजी को पीछे रखा और उनका देखिए माजी में तलखियां हुई उन्हें हम भुला देते हैं, हम आगे की तरफ सफर करते हैं। हम तो आगे की तरफ सफर करते नहीं है। वो मुनीर नियाजी ने क्या कहा था कि वो हरकत तेज तर और सफर आहिस्ता आहिस्ता। हम तो बस वो उसी चीज पे, उसी एक जो है जगह पे हम वो क्विक मार्च करते रहे। बहुत शुक्रिया अयाज ज़मीर साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार। उनका जो तज्ज़िया आपने सुना वो तज्ज़िया शायद सिर्फ अयाज ज़मीर साहब का नहीं, पाकिस्तान में बहुत से लोग हैं जो इस तरह की राय रखते हैं। हमारी कोशिश रही कि एक पॉइंट ऑफ व्यू आप तक पहुंचा सकें। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद जायजा लेंगे सानह दियामीर का, जिसकी तफ्तीश का जिक्र होगा, और बात करेंगे कि ये तफ्तीश कहाँ तक पहुंची, इसमें कुछ पेशरफ्त हुई भी है या नहीं हुई। वेलकम बैक। सानह दियामीर की गुत्थी है कि सुलझ ही नहीं रही। इस वाक़े में 10 गैर मुल्की सयाहों समेत 11 अफराद की हलाकत से पूरा मुल्क अब तक सख्ते की हालत में है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने वाक़े के जिम्मेदारों के खिलाफ ठोस कार्रवाई करने का हुक्म दिया, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से जिस जगह यह वाक़या पेश आया उसके आस पास के दुश्वार गुजार इलाकों में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है।
جس میں تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں، ہیلی کاپٹرز بھی استعمال ہو رہے ہیں اور زمینی تلاش بھی جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سید مہدی شاہ کے مطابق سانحہ دیامر میں ملوث حملہ آوروں کے فرار کی جگہ کا کھوج لگا لیا گیا ہے اور 2 روز میں اہم پیش رفت متوقع ہے۔ سید مہدی شاہ نے یہ بھی بتایا کہ یہ کھوج لگایا گیا سراغ رسا کتوں کی مدد سے حملہ آور کہاں سے فرار ہوئے اب یہ پتہ چل چکا ہے، جبکہ زیر حراست 37 افراد کو گلگت منتقل کر کے ان سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ سانحہ دیامر کا مقدمہ بھی نامعلوم افراد کے خلاف درج کر لیا گیا اور دوسری جانب ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دیامر گرینڈ جرگہ منعقد ہوا جس میں قاتلوں کی گرفتاری میں مدد دینے کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ جرگے کے اعلامیے کے مطابق کیس میں معاونت کے لیے عمائدین اور ممبران قانون ساز اسمبلی گلگت بلتستان پر مشتمل 10 رکنی کمیٹی بھی تشکیل دی گئی ہے، لیکن یہ بھی اطلاعات ہیں کہ وفاقی حکومت کی جانب سے چیف سیکرٹری اور آئی جی گلگت بلتستان کی معطلی کا نوٹیفیکیشن اب تک جاری نہیں ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نانگا پربت میں موجود دیگر 40 سیاحوں کو بھی اسلام آباد منتقل کر دیا گیا ہے، جس میں زیادہ تر کا تعلق یوکرین، پولینڈ اور روس سے ہے۔ اسی پوری صورتحال پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں انتہائی باخبر صحافی اور جیو نیوز کے اسلام آباد میں بیورو چیف۔ بہت شکریہ رانا جواد صاحب، فرمائیے گا کہ جو تفتیش ہے وہ اس وقت کہاں کھڑی ہے اس واقعے کی؟ کیا کوئی نئے کلو ملے ہیں؟ کوئی کامیابی بھی حاصل ہو سکی ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو یا نہیں؟ دیکھیں مسعود، یہ ابھی تو تفتیش شروع بھی نہیں ہوئی۔ میرا خیال ہے کہ انہوں نے ایک رینڈم جو پولیس کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ جو ہیبیچول اوفینڈرز ہیں ان کو راؤنڈ اپ کیا ہے، جو راستہ جس سے وہ پولیس سمجھتی ہے کہ یہ لوگ گئے تھے دہشت گرد، اس کے جو گاؤں ہے اس کے اندر انہوں نے مختلف علاقوں سے کوئی 40 کے قریب لوگوں کو اٹھایا ہوا ہے، ان کو انٹیروگیٹ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو وہاں پہ پاکستانی سٹاف تھا غیر ملکی کو پیماؤں کے ساتھ، ان کو انٹیروگیٹ کیا جا رہا ہے، کچھ کو چھوڑ دیا ہے، کچھ ابھی بھی کسٹڈی میں ہے۔ بنیادی طور پہ ہٹ اینڈ ٹرائل ہو رہا ہے کیونکہ ابھی تک یہ ان کے پاس واضح ایویڈنس تفتیش میں نہیں آیا کہ وہ لوگ جو وہاں پہ گئے اور جنہوں نے یہ خون کی ہولی کھیلی وہ لوگ جو تھے وہ کس تنظیم سے ان کا تعلق تھا اور ان کا لوکل لیول پہ کیا کانٹیکٹ تھا، کہاں سے نکلے، کس راستے کو اور کہاں پہ وہ ٹھہرے تھے جانے سے پہلے، ریکی کس نے کی تھی۔ یہ ساری چیزیں ابھی تک پولیس کے پاس پوری طرح سے واضح پکچر نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ جو لوگ پکڑے ہیں انہوں نے وہاں سے مقامی آبادی کے لوگ، ان سے وہ تفتیش کر رہے ہیں۔ اور اس سے پہلے جیسے ہم نے رپورٹ کیا کہ جو وہاں کے ہیبیچول اوفینڈرز ہیں جن کے متعلق تھا کہ وہ ان کے کالعدم تنظیموں کے ساتھ رابطے اور پہلے اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں قتل و غارت میں ملوث رہے ہیں، ان لوگوں کے پیچھے پولیس چڑھی ہوئی ہے، ان کو پکڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ابھی تک لیڈ کوئی ٹھوس کامیابی سامنے نہیں ہے۔ رانا صاحب، یہ تو آپ نے بتایا کہ کیا اطلاعات ہیں تفتیش سے متعلق، یہ بھی بتائیے کہ جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا وہاں پر سرچ آپریشن اب بھی جاری ہے، اس کی کیا اپڈیٹس ہیں اور یہ کتنا آسان یا کتنا ڈیفیکلٹ ہے یہ سرچ آپریشن؟ دیکھیں یہ بہت ہی ذرا ڈیفیکلٹ ٹیرین ہے، اگر آپ گوگل میں بھی اسے دیکھیں بہت ہی ماؤنٹینیس ہے، اور یہ جو ہے یہاں پہ سرچ جو ہے وہ بیسیکلی اس وقت جو کنڈکٹ کی جا رہی ہے وہ 4 ہیلی کاپٹر ہیں، ایریل سرویلنس کے ساتھ کر رہے ہیں، ان کے اوپر ٹرینڈ لوگ ہیں، نیچے سنیفر ڈاگز بھی انہوں نے جن راستوں پہ ممکن طور پہ وہاں سے بیس کیمپ سے جو اسکیپ روٹس ہو سکتے تھے وہاں پہ سنیفر ڈاگز کو بھی لے کے گئے ہیں، وہاں پہ بھی وہ چیک کر رہے ہیں کہ کس راستے سے ہیومن ایگزٹ ہوا ہوگا۔ ان کا ایریل سرویلنس جو ہے وہ شام کو سن سیٹ کے بعد کلوز ہو جاتی ہے، اگر ان کو وہاں پہ کوئی نظر آتی ہے سسپیشیس موومنٹ، کوئی گروپ آف پیپل جو ہے اگر ان کو کہیں سپاٹ ہوتا ہے تو اس پہ ان کو گراؤنڈ پہ جا کے پولیس ٹروپس جو ہے چیک کرتی ہے، ان کو انٹیروگیٹ کرتی ہے۔ تو کافی وائڈ ایریا ہے جس کے اوپر سرچ آپریشن جاری ہے۔ اس کو 5 ڈسٹرکٹس لگتے ہیں، ایک راستہ اس کو کشمیر کی طرف نکلتا ہے، ایک اس کو استور کی طرف بارڈر لگتا ہے، ایک گلگت کا لگتا ہے، ایک مانسہرہ کا لگتا ہے۔ جو سب سے خطرناک اس کو راستہ ایک اور جو ٹچ کرتا ہے وہ انڈس کے پرے سوات کا راستہ ہے، جہاں سے بہت زیادہ ٹریفکنگ، اور اس سے پہلے بھی ایسے جو لوکل واقعات ہوئے تھے جس میں ٹارگٹ کیا گیا تھا مسافروں کو، ادھر سے یہی کہا گیا تھا کہ یہ سوات کی سائڈ سے لوگ دریائے سندھ پار کر کے آئے تھے۔ یہ 5 ایگزٹس جو ہیں وہ اس کو سیل کیا ہوا ہے، ری انفورسمنٹ ہے، لیکن یہ ایریا اور ٹیرین اتنی ڈیفیکلٹ ہے کہ اس میں آپ جو پولیس کا ہیڈ کوارٹر ہے چلاس میں، وہاں سے بیس کیمپ تک پہنچنے کے لیے آپ کو 24 گھنٹے چاہیے، اور جیپیبل نہیں ہے، پیدل راستہ ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ بنیادی طور پہ جو سرچ آپریشن ہو رہا ہے اس کی بہت زیادہ ریلائنس ایریل سرویلنس کے اوپر ہے، اور اس کے علاوہ پاکٹس کی صورت میں گاؤں جو ہیں اس میں پولیس جا کے
لوگوں کو انٹیروگیٹ کر رہی ہے تاکہ یہ پتہ چلایا جا سکے کہ لوکل انوائرمنٹ جو ہے ممکن ہوئی ہے تو وہ کس راستے سے ہوئی ہے۔ رانا صاحب، انتظامی سطح پر تو ہم نے بات کی، حکومتی مشینری کی طرف سے، حکومت کی جانب سے جو اس پر رد عمل آیا، جو موقف پیش کیا گیا، بحیثیت صحافی آپ اس سے کتنے مطمئن ہیں؟ اتنے بڑے واقعے کے بعد ظاہر ہے ایک ریاکشن آنا تھا، اور فیڈرل گورنمنٹ کا جو ریاکشن آیا تھا وہ ایک پینک کا ریاکشن بھی تھا۔ فلور آف دی ہاؤس پہ کہا گیا کہ انسپیکٹر پولیس گلگت بلتستان اور چیف سیکرٹری جو ہے ان کو معطل کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں، وہ آج بھی کام کر رہے ہیں۔ کنفیوژن بہت زیادہ تھی، اور کوارڈینیشن فیڈرل گورنمنٹ کی اور گلگت بلتستان گورنمنٹ کی ابھی تک اسٹیبلش نہیں ہو سکی ہے۔ ایک اس کا جو آپ کو نمونہ نظر آ رہا ہے نا، وہ اس وقت اسلام آباد میں وہ سیاح جو ایویکویٹ، وہ کوپیما جو کہ ایویکویٹ کیے گئے تھے گلگت بلتستان سے اس واقعے کے بعد، جو بیس کیمپ سے اوپر تھے پہاڑ پہ، ان کو اسلام آباد لایا گیا ہے۔ آپ ان کی حالت دیکھیں، ان کو ایک ہوٹل میں رکھا گیا ہے، مختلف گیسٹ ہاؤسز میں رکھا گیا ہے، کوئی پراپر سیکیورٹی نہیں ہے ان کے پاس۔ آج انہوں نے یہاں پہ میڈیا سے بات چیت بھی کی، انہوں نے کانڈولنس ریفرنس میں بھی شرکت کی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ جی خدا کے لیے ہمارا سامان جو بیس کیمپ میں تھا وہ ہمیں واپس دلوا دیں۔ جب حملہ ہوا تھا تو ہم اس وقت وہاں موجود نہیں تھے، ہم آگے تھے ماؤنٹنز میں، لیکن ہمارا سامان، ہمارے پیسے، ساری چیزیں بیس کیمپ میں پڑی تھی، جو طالبان نے حملہ کیا تو وہ سارا لوٹ کے لے گئے، اور سامان بھی ان کا کافی کچھ لے گئے۔ اور ان کو جب ہریڈلی کل ان کو ایویکویٹ کر کے اسلام آباد پہنچایا گیا تو ان کے پاس کپڑے بھی نہیں ہیں۔ تو یہ لیک آف کوارڈینیشن جو ہے نا، یہ نظر آ رہی ہے آپ کو فیڈرل گورنمنٹ کی اور گلگت بلتستان کی۔ دیکھیں یہاں پہ یہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے جس میں پاکستان کا، جیسے وزیر اعظم نواز شریف نے کہا کہ یہ پاکستان کی سلامتی پہ حملہ ہے، اور وزیر داخلہ چودھری نثار نے بھی اس پہ بہت زیادہ اسٹرانگ ایکسیپشن لی، لیکن گراؤنڈ پہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ کوارڈینیشن نہیں ہے۔ یہ ضرور ہے کہ جو گلگت بلتستان کے اندر جو سرچ آپریشن ہے اس کے اندر فیڈرل ایجنسیز بھی انوالو ہیں، لیکن جس طرح اپڈیٹ کرنا چاہیے آپ کی انٹیریئر منسٹری کو، وہ ایلیمنٹ جو ہے وہ ہمیں مسنگ نظر آ رہا ہے، اور لگتا ہے کہ واقعے کے بعد اس کے بعد ریاکشن آیا، اور اس کے بعد کافی حد تک خاموشی سی چھا گئی، اور کچھ پتہ نہیں ہے کہ کیا فیڈرل گورنمنٹ کا اس کے اندر رول کیا ہے۔ جو سیاح آئے ہیں ان کو کون حفاظت پرووائڈ کرے گا، ان کی پروٹیکشن کون کرے گا، ان کو واپس بھیجنے کا انتظام کون کرے گا، ان کا سامان کون واپس لا کے دے گا۔ یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ ان کو دیکھنی چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک بات میں آپ کو جلدی سے بتاؤں کہ ایک اور گروپ اسلام آباد میں اس وقت ہے، جو کہ یہ تو نانگا پربت کے بیس کیمپ پہ حملہ ہوا تھا، اس کی دوسری سائٹ K2 ہے، اس کے سیاح یہاں پاکستان سے آنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے، اس میں بیلجیم اور یورپین ملکوں کے لوگ ہیں، وہ بھی ان کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ ان کو اجازت ملے گی جانے کی یا ان کو واپس جانا ہے۔ یہ وہ کوارڈینیشن تھی جو کہ اس وقت مسنگ ہے، اور میرا خیال ہے کہ وزارت داخلہ کو اس پہ اپنا جو ہے نا وہ انٹروین کرنا چاہیے، اور جو بھی منسٹری کنسرن ہے اس کو ایکٹیویٹ کر کے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے۔ رانا صاحب، ہم سب جانتے ہیں کہ اس علاقے میں لوگوں کا ذریعہ معاش سیاحت ہے، کیا اس کے علاوہ بھی کوئی ذریعہ معاش ہے، اور اگر نہیں ہے تو سیاحت جو متاثر ہوگی اس سے لوگوں کی زندگیوں پر کیا اثرات پڑیں گے؟ اب یہ تو ایک ایسا واقعہ ہے جس نے پاکستان کا، یہ اگین 9/11 ہو گیا ہے جہاں تک سیاحت کا تعلق ہے۔ پاکستان میں 9/11 کے واقعے کے بعد دیکھیں پاکستان میں جو ماؤنٹین جو سیاحت تھی وہ بہت کم ہو گئی تھی۔ پاکستان کے ناردرن ایریاز کو کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا کی واحد جگہ ہے جس کے 10 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر 8 ہائیسٹ پیکس ہیں، 14 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر 8 ہائیسٹ پیکس ہیں، اور بے شمار ٹریکس ہیں، اور ماؤنٹینئرز پیراڈائز کہتے ہیں۔ یہ سال پہلا سال تھا جس میں کافی تعداد میں سیاح آنا شروع ہوئے، اور ایک امید پیدا ہوئی تھی کہ شاید پاکستان کے اندر اس کو فروغ ملے گا۔ وہاں پہ جو ہزاروں لوگ ہیں، جو سکردو کے لوگ ہیں، دیامیر کے لوگ ہیں، ان کا ذریعہ معاش یہی ہے کہ وہ یہ 3-4 مہینوں کا انتظار کرتے ہیں جب ٹورسٹ آتے ہیں، ان کا بزنس چلتا ہے۔ تو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ پاکستان کو اس سے ریکور کرنے میں بہت ٹائم لگے گا، اور یقین کریں پاکستان کے لیے بہت بہت بڑا سانحہ ہے سیاحت کے لیے۔ جو ایک پاکستان کا امیج، اچھا امیج واحد ایک جگہ دیتی تھی آپ کو دنیا بھر میں، وہ بھی ختم ہو گیا ہے فار ایٹ لیسٹ فار another few years۔ بہت شکریہ رانا جواد صاحب، جیو نیوز کے اسلام آباد میں بیورو چیف اور باخبر صحافی، ہمیں بتا رہے تھے کہ اس سے واقعے سے وہاں کے لوگوں کی زندگیوں پہ کیا اثرات پڑے ہیں، اور جو تفتیش چل رہی ہے وہ کن خطوط پر چل رہی ہے۔ گورنمنٹ کی طرف سے جو ریاکشن آیا وہ ریاکشن واجبی تھا یا اس ریاکشن میں کچھ تھا یا نہیں، بہرحال یہ ایک بہت اہم واقعہ، ایک ایسا واقعہ جس نے سارے پاکستانیوں کو، سب پاکستانیوں کو پریشان کیا ہے، اور موجودہ حکومت پر اس کی بھرپور ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ
ان لوگوں کو سامنے لے کر آئے, انصاف کے کٹہرے میں لے کر آئے جنہوں نے یہ مذموم کارروائی کی ہے, پاکستان کو مزید بدنام کرنے کی کوشش کی ہے. یہ یقیناً ایک چیلنج بھی ہے اور پھر بھی امید یہ کی جا رہی ہے کہ یہ لوگ ضرور گرفتار ہوں گے اور انصاف کے کٹہرے میں بھی لائے جائیں گے. یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا, جس کے بعد ہم بات کریں گے قطر مذاکرات کی. سمجھا یہ جا رہا تھا کہ یہ مذاکرات شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گئے, لیکن ابتدائی طور پر مشکلیں ضرور ہیں, لیکن امن کے عمل کی امید اب بھی باقی ہے.